अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सामीन गिरामी, मैं हूं असगर अली और आप देख रहे हैं अपना चैनल। आज हम बात करने वाले हैं फरवरी 2026। तकरीबन 8 बुर्ज जो है ना, मैं टोटल जो है ना सारी मालूमात एक ही वीडियो में शामिल कर रहा हूं। तो बराह करम आपने पूरी वीडियो देखनी है और अपने अपने बुर्ज के हिसाब से जो है ना आपने कमेंट भी करना है। अगरचे आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले बुर्ज असद फरवरी 2026 में कैसा होने वाला है। तो बुर्ज असद यानी लियो, किस्मत बदलेगी या इम्तिहान, मुकम्मल रहनुमाई आपके लिए। तो बुर्ज असद वालों, आपने मुकम्मल एंड तक देखना है। तो बुर्ज असद वालों, फरवरी 2026 आपकी ज़िंदगी का इंतहाई फैसला कुन महीना साबित हो सकता है। इज़्ज़त, ताकत, रोज़गार और रिश्तों में वो तब्दीली आने वाली है जिसका आप पिछले कई महीनों से इंतज़ार कर रहे थे, मगर एक गलत फ़ैसला सब कुछ रोक भी सकता है। और वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कौन सा दिन किस्मत खोलेगा और कौन सी तारीख ख़तरनाक है, और रमज़ान शुरू होने के बाद बुर्ज असद की तकदीर कैसे बदलेगी। तो बुर्ज असद की बुनियादी फितरत यानी कि उनसर आग यानी कि आतिशी, गुस्से वाला, हाकिम सयारा सूरज सन। फितरत यानी कि क़यादत, वक़ार, खुददारी, ये इनके जो है ना बुर्ज असद में इसकी जो है ना फितरत हो। कमज़ोरी, अना, ज़िद, जल्दी गुस्सा आना, ये इनकी कमज़ोरी है। बुर्ज असद लियो कि इस महीने सूरज और ज़ुहल का असर आपकी लीडरशिप को आजमाएगा। और फरवरी 2026 का मजमूई हाल, महीने के पहले 15 दिन दबाव यानी कि टेंशन, परेशानी के हवाले से जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, दबाव, स्ट्रेस बढ़ेगा, फैसलों की कसरत में इजाफा होगा। 18 फरवरी के बाद रमज़ान के साथ किस्मत की रफ्तार तेज़ होगी, रुके हुई दुआ कबूल होगी, इज़्ज़त में इजाफा नुमाया रहेगा। ये महीना इम्तिहान प्लस इनाम दोनों का है। रोज़गार और करियर के हवाले से बात करेंगे। नौकरी पेशा अफराद, अफसरान से ताल्लुक़ बेहतर हो सकता है। अगरचे आपके पिछले मामलात बिगड़े रहे अफसरान से, तो अभी जो है ना ताल्लुकात बेहतरीन नज़र आ रहे हैं। पुरानी मोहब्बत का सिला मिलने का इम्कान है, मगर ज़ुबान की एक गलती नुकसान करा सकती है। कारोबारी अफराद, पार्टनरशिप में एहतियात करें। सरकारी काम या कागजी मामलात में ताख़ीर हो सकती है। 22 फरवरी के बाद फ़ायदा हो जाएगा। अहम मशवरा, जल्दबाजी में इस्तीफ़ा या बड़ा फ़ैसला या जॉब छोड़ना या कारोबार छोड़ना ये नहीं करना आपने। माली हालात के हवाले से बात करेंगे। आमदन आहिस्ता मगर मुस्तहकम, पावरफुल रहेगी। गैर ज़रूरी अखराजात से बचें। लाजमन ये आपके लिए ऊपर फ़र्ज़ है। कर्ज देने से परहेज़ कीजिएगा। किसी को उधार पैसा नहीं देना, बल्कि उधारी वसूल करनी है। सदका देने से रुका हुआ पैसा मिलने के आसार हैं। माली रुकावटें कम होंगी। अच्छा, सदका कौन सा करना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। मोहब्बत, शादी और रिश्ते के हवाले से बात करेंगे। शादीशुदा अफराद, अना का टकराव यानी कि आपका शोहर, अगरचे आप लियो हमारी बहन है तो शोहर से टकराव होगा। जो शादीशुदा अफराद हैं, जो कि हमारे भाई है शादीशुदा, तो अपने घरवाली या घर वालों से इख्तलाफात हो सकते हैं। अना का टकराव नज़र आ रहा है। बातचीत से मसला हल हो सकता है। गैर शादीशुदा अफराद के लिए नया रिश्ता आ सकता है। पुराना वादा वापस आ सकता है। खुफिया ताल्लुकात से बचे, राज खुल सकते हैं, ये आपने नोट करना है। सेहत के मामलात के हवाले से क्योंकि इधर जो बताया जा रहा है लियो के लिए थोड़ा सा ये प्रॉब्लम आ रहा है कि आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम लग सकता है, तो इसी हवाले से खुफिया ताल्लुका से बचे, राज खुल सकता है। सेहत के मामलात के हवाले से बात करेंगे। दिल की तरफ तकलीफ दिखाई दे रही है या हो सकती है, और वो गैस की भी हो सकती है, बादी भी हो सकता है। ब्लड प्रेशर भी जो है ना आपका बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और आंखों के मसाइल भी जो है ना लियो वाले, आपके आंखों के मसले मसाइल भी जो है ना, थकन या नज़र की वीकनेस या आंखों में जलन, एलर्जी वगैरह भी हो सकती है। और नींद पूरी करें, गुस्सा कम करें। आपको गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आ रहा है, अल्लाह ताला माफ़ करे। रूहानियत और रमज़ान का असर जो है ना वो मैं आपको बताता चलूँ। 18 फरवरी से रमज़ान का आगाज़, और ये वक्त बुर्ज असद के लिए रहमत है।
دعائیں جلد قبول ہوں گی انشاءاللہ العزیز. میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گا. رزق میں برکت آئے گی. دشمن کمزور آپ کے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. خاص وظیفہ فجر کے بعد یا قہار ہو یا فتح ہو 111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. 11 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے. اور جیسے میں بتا رہا ہوں ویسے ٹھیک. خطرناک ترین تاریخیں کون سی ہیں؟ 6 فروری، 14 فروری، 27 فروری. یہ خطرناک ترین تاریخیں ہیں، یعنی کہ نحس ہیں. اس میں کوئی بھی کام، اچھا کام آپ نے نہیں کرنا. کوئی بھی اچھے یعنی کہ افتتاح ان تاریخوں میں آپ نے نہیں کرنا، کیونکہ یہ نحس ہے. اگرچہ کوئی بھی اچھا کام آپ نے کیا، اللہ نہ کرے تو وہ جو ہے نا کام نہیں ہوگا. ان دنوں میں آپ نے جھگڑا بھی نہیں کرنا، کوئی بڑا فیصلہ بھی نہیں کرنا، سفر بھی نہ کریں. اور ان تاریخوں میں جو ہے نا ان کاموں سے آپ نے پرہیز کرنا ہوگا. خوش قسمت دن کون سے ہیں؟ 9 فروری، 18 فروری اور 23 فروری. یہ جو ہے نا جو بھی کام آپ کو کرنا ہے تو کوشش کریں ان تاریخوں میں کریں. یہ آپ کے لیے لکی ہیں. ان دنوں میں دعا، انٹرویوز وغیرہ آپ دے سکتے ہیں، کسی چیز کا آغاز کر سکتے ہیں. یہ آپ کے لیے کامیاب اور بہترین دن ہے. آخری پیغام برج اسد والو، فروری 2026 آپ کو سکھا رہا ہے کہ اصل طاقت غصے میں نہیں صبر میں ہے. جو خود کو سنبھال گیا وہ سب کچھ پا لے گا. اگر آپ برج اسد ہیں تو کمنٹ میں آپ نے لیو لکھنا ہے. کمنٹ میں کیا لکھنا ہے؟ لیو. اور ویڈیو کو لائک شیئر بھی کرنا ہے. اگرچہ آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کریں، کیونکہ آنے والی ویڈیو آپ کی تقدیر بدل سکے. اب بات کرنے والے ہیں برج سنبیلا ورگو. فروری 2026 کا مہینہ کیسا ہونے والا ہے؟ محنت رنگ لائے گی یا نیا امتحان؟ مکمل رہنمائی آپ جانیں. اور برج سنبیلا والوں، فروری 2026 آپ کی زندگی میں خاموش مگر فیصلہ کن تبدیلیاں لے کر آ رہا ہے. یہ مہینہ شور نہیں مچائے گا، مگر جو بدلے گا وہ ہمیشہ کے لیے بدلے گا. روزگار، صحت، عزت اور قسمت کے ایسے دروازے کھلیں گے جو پچھلے کئی مہینوں سے بند تھے. ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے گا برج سنبیلا والوں، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کون سی محنت رنگ لائے گی، کون سی غلطی نقصان دے گی، اور رمضان کے ساتھ برج سنبیلا کی تقدیر کیسے پلٹے گی. برج سنبیلا کی بنیادی فطرت عنصر مٹی، حاکم سیارہ عطارد مرکری. خوبی عقل، محنت، پلاننگ، یہ ان کی خوبی ہوتی ہے. کمزوری حد سے زیادہ سوچنا اور پریشانی، یہ آپ کی کمزوری ہے. فروری میں عطارد آپ کے ذہن کو بہت تیز کرے گا، مگر سکون آپ کو خود پیدا کرنا ہوگا، کیونکہ آپ کو جو ہے نا سکون آپ نے خود ٹائم نکالنا ہوگا. فروری 2026 کا مجموعی حال، مہینے کے آغاز میں الجھنیں آپ کو دکھائی دیں گی. فیصلوں کا دباؤ، یعنی کہ آپ کے اوپر جو ہے نا دباؤ تو آپ سمجھ لیتے ہیں. ذمہ داریاں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. 15 فروری کے بعد راستے صاف ہوتے چلے جائیں گے، کام بنتے نظر آئیں گے. 18 فروری کے بعد رمضان، روحانی سکون، دعاؤں کی قبولیت، رزق میں برکت انشاءاللہ العزیز ہوگی. روزگار اور کیریئر کے حوالے سے بات کریں گے. نوکری پیشہ افراد، محنت کا پورا حساب ملے گا. آفس میں اعتبار بڑھے گا. بلے بلے ہے، آپ کی پرانی فائل یا کام دوبارہ سامنے آ سکتا ہے. کاروباری افراد، چھوٹا فائدہ مسلسل فائدہ. نیا آرڈر یا کلائنٹس، بالکل حساب کتاب میں احتیاط ضروری. کہیں آپ بھول نہ جائیں، کہیں کوئی لکھنا یا پڑھنا یا کوئی چیز دینا یا کرنا یہ آپ بھول سکتے ہیں، تو حساب میں آپ نے جو ہے نا دھیان دے رہے ہیں، احتیاط ضروری ہے. اچھا، اہم ہدایات: جلد امیر بننے کے چکر میں غلط راستہ نہ اپنائیں، یہ آپ نے خیال رکھنا ہے. مالی حالات کے حوالے سے بات کریں گے. آمدن میں استحکام، بجٹ کا بہترین وقت، فضول خرچی نقصان دے جائے گی. اگر صدقہ کریں بلا ٹلے گی. مالی رکاوٹ کم ہوگی. محبت، شادی اور رشتے کے حوالے سے بات کریں گے. شادی شدہ افراد، خاموشی غلط فہمی بن سکتی ہے، بات کریں، دل کی بات کہیں.
غیر شادی شدہ افراد، آہستہ مگر سچا رشتہ، خاندان کے ذریعے بات آگے بڑھے گی، شک و وہم رشتے خراب کر سکتا ہے۔ صحت کے معاملات کے حوالے سے بات کریں گے، معدہ آپ کا ڈسٹرب ہونے والا ہے فیبروری میں، اعصابی کمزوری بھی آپ کو آ سکتی ہے۔ اعصابی کمزوری جو ہے نا ہم دماغ کو کہتے ہیں، تو دماغ سے جو ہے نا کمزوری ہوگی، اور آنتوں کا بھی مسئلہ آپ کو ہونے والا ہے۔ اللہ معاف کرے، اللہ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ وقت پہ کھانا، پانی زیادہ پینا اور نیند پوری کریں، تو یہ چیزیں آپ کے لیے لازمی رکھیں تو ان تکالیف سے آپ بچ سکتے ہیں۔ روحانیت اور رمضان کی برکت کے حوالے سے بھی بات کرتے چلیں۔ رمضان کا آغاز برج سنبیلا کے لیے روحانی ریسیٹ ہے۔ دل کا بوجھ کم ہوگا، ذہن صاف ہوگا، فیصلے درست آپ کو کرسٹل نظر آئیں گے۔ خاص وظیفہ عشاء کے بعد، یا حکیموں یا سلاموں 111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، 14 دن تک یہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ احتیاط کے دن 5 فیبروری، 13 فیبروری، 26 فیبروری، ان دنوں میں کیا کرنا ہے؟ یہ احتیاط کے دن ہیں۔ بحث نہ کریں، لین دین نہ کریں، وعدہ نہ کریں، وعدے سے پرہیز کریں، یہ آپ کے لیے خاص ہدایت ہے، کیونکہ یہ دن جو ہے نا آپ کے لیے نیس ہے۔ اچھا، خوش قسمت دن کون سے ہیں؟ 8 فیبروری، 18 فیبروری، 24 فیبروری، یہ آپ کے لیے لکی دن ہیں اور خوش قسمت ہے۔ ان دنوں میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ دعا جو کریں گے انشاءاللہ آپ کی قبول ہوگی۔ انٹرویوز وغیرہ آپ دینے جائیں گے تو اس میں کامیابی ہوگی۔ کاروباری آغاز کریں گے تو اس میں بھی جو ہے نا بھرپور آپ کو فائدہ ہوگا اور بہتری رہے گی۔ ہر معاملات کسی بھی چیز کا آپ نے جو ہے نا اسٹارٹ لینا ہے تو ان دنوں میں جو ہے نا آپ نے کرنا ہوگا۔ آخری پیغام برج سنبیلا والوں، فروری 2026 آپ کو سکھا رہا ہے کہ یہ قسمت شو نہیں مچاتی، وہ آہستہ آتی ہے اور سب کچھ بدل دیتی ہے۔ صبر، محنت اور دعا، یہی 3 چیزیں آپ کو کامیابی تک لے جائے گی۔ اگر آپ برج سنبیلا ہیں تو کمنٹ میں ورگو ضرور لکھیں، ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ آنے والی ویڈیو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ ورگو والے آپ نے جو ہے نا کمنٹ میں ورگو ضرور دیکھنا ہے اور ویڈیو پوری آپ نے لازمی دیکھنی ہے تاکہ فیبروری کی معلومات اور مزید ماہانہ معلومات بھی آپ کو ملتی رہے۔ اب چلتے ہیں برج میزان لبرا، فیبروری 2026 کیسا ہونے والا ہے آپ کا یہ مہینہ لبرا والے؟ تو رشتوں کا فیصلہ، قسمت کا موڑ، رمضان کی برکت۔ برج میزان والوں، فیبروری 2026 آپ کی زندگی کا سب سے حساس مگر فیصلہ کن مہینہ ثابت ہو سکتا ہے۔ رشتے، وعدے اور وہ فیصلے جو آپ برسوں سے ٹالتے آ رہے ہیں اب مزید ٹالے نہیں جا سکیں گے۔ کوئی آپ کا ساتھ دے گا اور کوئی ہمیشہ کے لیے الگ ہو جائے گا، مگر یاد رکھیں جو جائے گا وہ بوجھ تھا اور جو بچے گا وہ نعمت بنے گا۔ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کون سا فیصلہ تقدیر بدلے گا، کون سی تاریخ خطرناک ہے اور رمضان شروع ہوتے ہی برج میزان کی زندگی کیوں پلٹنے لگے گی، یہ آپ نے لازمی دیکھنا ہے، ویڈیو کو اینڈ تک بنے رہے۔ تو برج میزان کی بنیادی فطرت ہم جانیں گے۔ عنصر ہوا، ایئر، یعنی کہ آپ کا جو عنصر ہے برج میزان وہ ہوا ہے، اور حاکم سیارہ آپ کا زہرہ ہے یعنی وینس۔ خوبی، توازن یعنی کہ ترازو، خوبصورتی، انصاف، آپ بہت بڑے انصاف کرنے والے ہیں، ہر چیز میں جو ہے نا آپ ناپ تول کرنے والے ہیں۔ اگر کسی کو پیار دینا ہے تو بھی ناپ تول کے حساب سے آنکھیں برابر کرتے ہیں، اور اگرچہ کسی سے نفرت کرنی ہے تو بھی برابر، ہر چیز میں آپ جو ہے نا انصاف کے ترازو کی طرح جو ہے نا پورے اترتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ کمزوری، فیصلہ نہ کر پانا، دوسروں کو خوش کرنے کی عادت۔ فروری میں زہرہ اور زحل آپ سے واضح فیصلہ مانگ رہے ہیں۔ فروری 2026 کا مجموعی حال،
महीने के आगाज़ में ज़हनी उलझन आपको हो सकती है, रिश्तों में खामोशी तनाव बढ़ सकती है, दिल और दिमाग की जंग आप लड़ रहे हैं। महीने के आगाज़ में 10 से 17 फरवरी हालात वाज़े होना शुरू हो जाएंगे, सच सामने आ जाएगा। 18 फरवरी के बाद रमज़ान दिल को सुकून दे जाएगा, दुआ की ताकत महसूस होने लगेगी, गलत रास्तों से निजात पाएंगे। ये महीना तवाज़ुन सिखाने आया है। रोज़गार और करियर के हवाले से बात करेंगे। नौकरी पेशा अफराद, काम का दबाव बढ़ेगा, यानी कि आपके ऊपर भी बर्डन आने वाला है काम काज के हवाले से, मगर आपकी सलाहियतें पहचानी जाएंगी। अफसरान आपको परखेंगे, दोगलापन या आधा सच नुकसान दे सकता है, याद रखिएगा। कारोबारी अफराद, पार्टनरशिप में फैसला कुन वक्त है, नया मुआहदा मुमकिन है, कानूनी या कागजी मामलात में एहतियात कीजिएगा। अहम नसीहत, सबको खुश करने की कोशिश छोड़ दें। माली हालत, आमदनी में उतार चढ़ाव, किसी पुराने कर्ज या जिम्मेदारी का बोझ। 20 फरवरी के बाद बेहतरी के इम्कानात, सदका खुसूसन जुमेरात को सफ़ेद चीज़ चावल दूध माली तवाज़ुन बहाल करेगा। मोहब्बत शादी और रिश्ते के हवाले से बात करेंगे। शादीशुदा अफराद, शिकायतें जमा हो चुकी हैं, आपकी बहुत ज़्यादा शिकायतें होने वाली हैं जो शादीशुदा अफराद हैं। खामोशी अब मसला बनेगी, सच बोलना ज़रूरी है। गैर शादीशुदा अफराद, दो रास्ते दो लोग, एक इंतखाब आपने करना है, यानी डुअल, इधर भी डुअल इधर भी डुअल, दो रास्ते इधर, दो इंतखाब, किसी एक का जो है ना आपको इंतखाब करना होगा। और तीसरा शख्स रिश्ते में फसाद डाल सकता है। ऐसा कोई शैतानी कुव्वत, ऐसा कोई शैतान करने वाला बंदा या बंदी, अल्लाह माफ़ करे, वो जो है ना मुदाखलत करके जो है ना फसाद बर्पा कर सकता है। आपको उसको पहचानना है और उनसे दूर रहना है। अगरचे आपको समझ में ना आए तो मैं इंशाल्लाह कमेंट में आपको बताऊंगा। बुर्ज मीज़ान वालों, आधा रिश्ता हमेशा आधा दुख देता है। सेहत के हवाले से, मामलात के हवाले से बात करेंगे। आपके गुर्दों की जो है ना तकलीफ़, अल्लाह माफ़ करे, नज़र आ रही है। कमर की तकलीफ़ नज़र आ रही है। हार्मोनल मसले भी जो है ना आपको नज़र होते हुए नज़र आ रहे हैं। पानी ज़्यादा पिएं, नमक कम करें, रात देर तक जागने से परहेज़ करें। रूहानियत और रमज़ान का असर बयान करेंगे। रमज़ान का आगाज़ बुर्ज मीज़ान के लिए रूहानी इंसाफ लेकर आ रहा है। दिल का बोझ उतरेगा, गलत लोग दूर होंगे, सही फैसले आसान होंगे। ख़ास वजीफ़ा बहुत ताकतवर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फजर के बाद या अदलू या लतीफ़ू, या अदलू या लतीफ़ू 101 मरतबा आप पढ़ें पूरे रमज़ान, या कम से कम 21 दिन आपने पढ़ना है। बहुत एहतियात के दिन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। किन दिनों पे, किन तारीख़ों पे आपने एहतियात करना है। 7 फरवरी एहतियात वाला, 14 फरवरी एहतियात वाला, 28 फरवरी एहतियात वाला। इन दिनों में आपने क्या नहीं करना, रिश्तों पर बहस नहीं करनी, बड़े फैसले नहीं करने, कानूनी मामलात से बचें। और खुशकिस्मत दिन 9 फरवरी, 18 फरवरी, 22 फरवरी, 26 फरवरी। इन दिनों आपने क्या करना है, निकाह बात पक्की जो है ना, इन दिनों में ये जो है ना इंटरव्यूज़ वगैरह जो निकाह कर सकते हैं, कोई भी बात पक्की कर सकते हैं। इंटरव्यूज़ वगैरह जो है ना वो देंगे तो आपको कामयाबी मिलेगी। कारोबारी मुआहदा जो है ना वो बेहतरीन रहेगा। तो इख्तितामी पैगाम जो है ना वो बुर्ज मीज़ान वालों, फरवरी 2026 आपको ये सिखाने आया है कि तवाज़ुन सिर्फ दूसरों को खुश करने में नहीं, बल्कि खुद के साथ सच्चा होने में भी। जो फैसला आप आज नहीं करेंगे वो फैसला वक्त आपके लिए कर देगा, और वक्त कभी वजाहत नहीं देता, सिर्फ नतीजा देता है। अगर बुर्ज मीज़ान हैं, अगरचे आप बुर्ज मीज़ान हैं तो कमेंट में लिब्रा ज़रूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और
چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا کیونکہ اگلی ویڈیو آپ کے رشتوں کا راز کھول دے گی انشاءاللہ۔ میں جو ہے نا پوری ویڈیو ڈالیں اور آپ نے جو ہے نا کمنٹ لازمی کرنا ہے، اور ویڈیو یہ بھی بتانا ہے میزان والوں، کنجوسی نہیں کرنا، یہ بھی بتانا ہے ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اور اب چلتے ہیں ہمارا یعنی کہ کون سا برج ہے، اب ہمارا ہے برج سب سے اچھا یعنی کہ جو زیادہ مقبول ہے وہ برج عقرب کی ہم اب بات کرنے والے ہیں۔ فیبروری 2026 برج عقرب کیسا ہوگا، راز کھلیں گے، دشمن ہارے گا، رمضان کی خاص پناہ، یہ جو ہے ان معاملات کے حوالے سے۔ اور برج عقرب والوں، فیبروری 2026 آپ کے لیے خاموش طوفان بن کر آ رہا ہے۔ سب کچھ باہر سے نارمل لگے گا مگر اندر ہی اندر بہت کچھ بدلنے والا ہے۔ کچھ راز جو آپ نے چھپا رکھے ہیں اور کچھ راز جو دوسروں نے آپ سے چھپا رکھے ہیں، اس مہینے سب سامنے آ سکتے ہیں۔ سوال یہ نہیں کہ کیا بدلے گا، سوال یہ ہے آپ اس تبدیلی کو سنبھال پائیں گے یا نہیں۔ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کون دشمن بے نقاب ہوگا، کون سا دن خطرناک ہے، اور رمضان شروع ہوتے ہی برج عقرب کو کون سی خاص پناہ نصیب ہوگی۔ برج عقرب کی بنیادی فطرت بیان کریں گے۔ عنصر پانی، حاکم سیارہ مریخ پلوٹو، طاقت راز گہرائی برداشت، کمزوری شک انتقام حد سے زیادہ کنٹرول۔ فیبروری میں مریخ آپ کو طاقت دے گا اور پلوٹو سچ دکھائے گا چاہے کڑوا ہی کیوں نہ ہو۔ فیبروری 2026 کا مجموعی حال، مہینے کے آغاز میں بے چینی، دل کی بات زبان پر نہیں آئے گی، اندرونی جنگ آپ لڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ 12 سے 17 فیبروری حالات پلٹنا شروع ہو جائیں گے، کوئی چونکا دینے والی خبر آ سکتی ہے۔ 18 فیبروری کے بعد رمضان، دشمن کمزور ہوتے ہوئے دکھائی نظر آ رہے ہیں، نظر بد کا توڑ بھی ہو جائے گا، روحانی حصار بھی آپ کو ملے گا۔ یہ مہینہ خاموش رہ کر جیتنے کا ہے۔ روزگار اور کیریئر کے حوالے سے بات کریں گے۔ نوکری پیشہ افراد، خفیہ سیاست، کوئی آپ کی جگہ لینا چاہے گا مگر آپ کا تجربہ بچا لے گا آپ کو۔ آفس میں راز نہ کھولے، ہر بات پر رد عمل نہ دے۔ کاروباری افراد، خفیہ فائدہ ہونے کے امکانات ہیں، پرانا کلائنٹس واپس آتا ہوا نظر آ رہا ہے مگر شراکت داری میں احتیاط کرنی ہوگی۔ عقرب کی طاقت خاموش چال میں ہے۔ مالی حالات کے حوالے سے بات کریں گے۔ پیسہ آئے گا مگر رک رک کر، کوئی پرانا حساب سامنے آ سکتا ہے، کسی پر اندھا اعتماد نقصان دے سکتا ہے۔ صدقہ، خاص طور پر کالا چنا یا سیاہ تل، منگل کے دن یہ آپ نے صدقہ کرنا دینا ہوتا ہے، کتنی بھی مقدار ہونی چاہیے۔ محبت، عشق اور رشتے کے حوالے سے بات کریں گے۔ شادی شدہ افراد، شک کی فضا چھا جائے گی، پرانا معاملہ دوبارہ زیر بحث ہو سکتا ہے، سچ چھپانا اب ممکن نہیں۔ غیر شادی شدہ افراد، پرکشش مگر خطرناک رشتہ، جذبات اور عقل کی جنگ، خفیہ تعلق بدنامی کا سبب بن سکتا ہے۔ برج عقرب والوں، محبت میں حد سے زیادہ گہرائی کبھی کبھی ڈبو بھی دیتی ہے۔ صحت کے معاملات کے حوالے سے بات کریں گے۔ ہارمونز کا مسئلہ نظر آ رہا ہے، پیشاب یا گردوں کے بھی مسائل نظر آ رہے ہیں۔ نیند کی کمی بھی جو ہے نا وہ برابر آپ کے اندر ہے۔ پانی زیادہ پئیں، غصہ کم کریں، بدگمانی سے پرہیز کریں، یہ 3 چیزیں آپ کو بچا سکتی ہیں۔ رمضان اور روحانی پناہ، 18 فیبروری سے رمضان اور یہ وقت برج عقرب کے لیے ڈھال بنے گا۔ نظر بد کا توڑ ہو جائے گا، دشمن کی چال ناکام ہو جائے گی، دل کو سکون ملے گا۔ خاص طاقتور وظیفہ پناہ کے لیے میں آپ کو بتاؤں گا۔ عشاء کے بعد
या हाफिज़ो या सत्तारो 111 मरतबा कम अज़ कम 21 दिन आपने पढ़ना है सहरी के वक्त। सहरी के वक्त 3 मरतबा सूरह फलक, 3 मरतबा सूरह नास आप पढ़ भी सकते हैं, पानी पे दम करके भी पी सकते हैं। अगरचे पढ़ना नहीं जानते तो सुने, अपने ऊपर भी दम करवा सकते हैं। ख़तरनाक दिन कौन से हैं याद रखिएगा, 6 फरवरी, 15 फरवरी, 25 फरवरी। इन दिनों आपने क्या नहीं करना, झगड़ा नहीं करना, राज फाश किसी का भी हो नहीं करना, माली फैसला नहीं करना, इन चीज़ों से आपने परहेज़ करना है। खाम और ताकतवर और खुशकिस्मत दिन कौन से हैं आपके, 9 फरवरी, 18 फरवरी, 21 फरवरी, 27 फरवरी। इन दिनों आपने क्या करना है, दुआ आपने करनी है, कबूल होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। खामोशी फैसले आपने करने हैं, नया आगाज़ कर सकते हैं, बेहतरीन रहेगा इन दिनों पे मामलात। और इख्तितामी आपके लिए पैगाम क्या है, बुर्ज अकरब वालों, फरवरी 2026 आपको ये सिखाने आया है कि हर जंग तलवार से नहीं जीती जा सकती। कुछ जंगें सब्र, खामोशी और दुआ से जीती जाती हैं। जो राज अल्लाह के सुपुर्द करेगा उसका कोई दुश्मन कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगर आप बुर्ज अकरब तो कमेंट में स्कॉर्पियो लिखें, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगली वीडियो आपके दुश्मन को बेनकाब कर देगी। इंशाल्लाह मैं आप जल्दी वीडियो लगाएंगे। और स्कॉर्पियो वाले कमेंट लाजमी आपने करना है, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना है। आपके कमेंट से हमारी हौसला अफजाई होती है, ज़रूर आपने कमेंट करें। और बड़ी दिलचस्प मालूमात है आपके लिए, और बड़ा रिस्पांस आपने पूरी जितने भी 12 बुर्ज हैं उनमें से बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो ने बड़ा रिस्पांस हमें दिया है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। कैसा रहेगा बुर्ज कौस सैजिटेरियस 2026 फरवरी प्लस रमज़ान, सफ़र, किस्मत, राज और रमज़ान की बरकतें 2026। बुर्ज कौस वालों, फरवरी 2026 आपके लिए रास्तों का महीना है। कुछ रास्ते आप खुद चुनेंगे और कुछ रास्ते किस्मत आपके सामने रख देगी। ये महीना आपसे सवाल करेगा, क्या आप पुराने खौफ के साथ चलेंगे या नई हिम्मत के साथ आगे बढ़ेंगे, क्योंकि एक फैसला आपको बुलंदी तक ले जा सकता है और एक गलती सब कुछ रोक सकती है। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कौन सा दिन किस्मत बदलेगा, कौन सी तारीख ख़तरनाक है और रमज़ान शुरू होते ही बुर्ज कौस की ज़िंदगी कैसे नई सिमत ले गई। तो बुर्ज कौस की बुनियादी फितरत, उनसर आग फायर, हाकिम सयारा मुश्तरी जुपिटर, खुद खूबी, सच्चाई, हिम्मत, वसती नज़र यानी वसी नज़र, खूबी अच्छा कमज़ोरी, जल्दबाजी, हद से ज़्यादा एतमाद। फरवरी में मुश्तरी आपको आगे बढ़ने का हौसला देगा, मगर ज़ुहल आपको सब्र सिखाएगा। फरवरी 2026 का मजमूई हाल, महीने के आगाज़ में बेचैनी हो सकती है, दिल किसी और जगह और जहन किसी और तरफ होता है। 10 से 16 फरवरी अहम मुलाकात, किस्मत का इशारा। 18 फरवरी के बाद रमज़ान आपके ऊपर बरस जाएगा, रूहानी सुकून हासिल होगा, रास्ते खुलने लगेंगे, दिल हल्का महसूस होगा। ये महीना सोच बदलने का है। सफ़र, तब्दीली और किस्मत, लंबा सफ़र या बैरून शहर जाने के इम्कानात रोशन हैं। नौकरी या कारोबार में तब्दीली मुमकिन है, तालीमी कोर्स या सीखने का मौका मिल सकता है। बगैर तहकीक बड़ा रिस्क न ले। बुर्ज कौस की तकदीर हरकत में जागती है। रोज़गार और करियर के हवाले से बात करेंगे। नौकरी पेशा अफराद, नई जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, बॉस की नज़रों में भी आएंगे। इम्तिहान या इंटरव्यू का भी इम्कान है। कारोबारी अफराद, नए आइडियाज़
آن لائن یا بیرون شہر فائدہ، مگر قانونی پہلو مضبوط رکھیں۔ نصیحت کے حوالے سے، نصیحت جلد کامیابی نہیں، صحیح کامیابی چنیں۔ مالی حالات کے حوالے سے بات کریں گے۔ آمدن میں اضافہ نظر آ رہا ہے، مگر خرچے بڑھ سکتے ہیں۔ کسی پرانے قرض کا دباؤ ہو سکتا ہے۔ صدقہ خاص طور پر جمعرات کے دن پیلے چاول یا دال یہ آپ نے دینا ہے، مالی رکاوٹ کم کر دے گا یہ صدقہ۔ محبت، شادی اور جذبات کے حوالے سے بات کریں گے۔ شادی شدہ افراد فاصلے یا مصروفیت بڑھے گی، بات چیت سے حل ممکن ہے۔ غیر شادی شدہ افراد مختلف شہر یا مختلف سوچ کا انسان، دل مانے گا عقل رکے گی، وعدے سوچ سمجھ کر کریں۔ برج قوس والوں، محبت آزادی چاہتی ہے مگر ذمہ داری بھی مانگتی ہے۔ صحت کے معاملات، کولہے، رانے، شوگر یا وزن، یہ جو ہے نا کولوں رانوں کی تکلیف بھی ہو سکتی ہے، شوگر بھی جو ہے نا اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے، وزن کم بھی ہو سکتا ہے، بڑھ بھی سکتا ہے۔ واک کرنا ہوگا، اپنے سادہ غذا لینی ہوگی، رات دیر سے جاگنے کی پرہیز کرنی ہے، آپ کو دیر سے نہیں جاگنا۔ رمضان 2026 اور روحانیت خاص، 18 فروری سے رمضان اور یہ مہینہ برج قوس کے لیے ہدایت اور سمت لے کر آ رہا ہے۔ دل کی بے چینی کم ہو جائے گی، فیصلے واضح ہونا شروع ہو جائیں گے، دعا جلد قبول ہو جائے گی، آمین۔ خاص وظیفہ راستے کھولنے کے لیے فجر کے بعد یا ہادی یا واسیو 111 مرتبہ 21 دن یا پورا رمضان آپ نے پڑھنا ہوگا۔ سحری میں 1 مرتبہ سورہ شرح آپ نے پڑھنی ہوگی، دم بھی کر سکتے ہیں، پانی میں بھی پی سکتے ہیں یا تلاوت کر لیں۔ احتیاط کے دن، ان دنوں میں، ان تاریخوں میں آپ کو احتیاط کرنی ہوگی۔ کون سی؟ 5 فروری، 14 فروری، 24 فروری۔ ان دنوں میں آپ نے کیا نہیں کرنا؟ سفر نہیں کرنا، بحث و مباحثہ جھگڑا نہیں کرنا، سرمایہ کاری نہیں کرنا، سرمایہ کاری یا کوئی بھی مالی معاملات کے حوالے سے احتیاط کرنی ہوگی۔ خوش قسمت دن جن میں آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں اچھا، 9 فروری، 18 فروری، 22 فروری، 28 فروری۔ ان دنوں آپ نے کیا کرنا ہے؟ نیا آغاز، کسی بھی کام کا نیا آغاز شروع کر سکتے ہیں، کامیاب ہوگا۔ دعا کریں، قبول ہوگی۔ فیصلہ کریں، مضبوط ہوگا، بہترین رہے گے۔ یہ آپ کے لیے تاریخیں مبارک ہیں۔ اختتامی پیغام برج قوس والو، فروری 2026 آپ کو یہ یاد دلانے آیا ہے کہ قسمت صرف ہاتھ کی لکیروں میں نہیں، نیت، ہمت اور دعا میں بھی ہوتی ہے۔ جو شخص سچ کے راستے پر چل پڑے، اس کے لیے راستے خود بخود چلتے آتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ برج قوس، اگر آپ برج قوس ہیں تو کمنٹ میں سیجیٹیریس لکھیں، ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ اگلی ویڈیو آپ کو وہ راز بتائے گی جو قسمت بدل دیتا ہے۔ سیجیٹیریس آپ نے کمنٹ میں لازمی لکھنا ہے، کیونکہ اگلی ہماری جو ویڈیو جو ہوگی اس میں جو ہے نا آپ کو راز بتائے جائیں گے، تو یہ جو ہے نا آپ نے کمنٹ لازمی کرنا ہے۔ برج جدی، فروری 2026، کیپریکون، محنت یا قسمت، فیصلہ کن مہینہ آپ کے لیے۔ برج جدی والو، فروری 2026 شور مچانے نہیں آیا، یہ مہینہ خاموش فیصلے لے کر آیا ہے۔ وہ فیصلے جو نظر نہیں آتے مگر زندگی کی بنیاد ہلا بھی سکتے ہیں اور مضبوط بھی بنا سکتے ہیں۔ آپ نے پچھلے کئی سال جو بوجھ اٹھایا ہے، یہ مہینہ بوجھ پوچھے گا، اب بھی اٹھاتے رہو گے یا کچھ چھوڑنے کا حوصلہ کرو گے؟ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کون سی محنت رنگ لائے گی، کون سی ضد نقصان دے جائے گی، اور رمضان شروع ہوتے ہی برج جدی کی زندگی کیوں آہستہ آہستہ سنورنے لگے گی۔ برج جدی کی بنیاد فطرت، عنصر مٹی، حاکم سیارہ زحل سیٹرن، خوبی، صبر، نظم، ذمہ داری، کمزوری، ضد،
सख्ती, जज्बात छुपाना, आप छुपा भी नहीं सकते दिल की बातें। फरवरी में ज़ुहल आपको रोकेगा नहीं, मगर हर कदम तोल कर रखने पर मजबूर करेगा। फरवरी 2026 का मजमूई हाल। महीने के आगाज़ में दबाव, स्ट्रेस, परेशानी महसूस होगी, जिम्मेदारियां बढ़ने लगेगी, कम बात ज़्यादा सोच महसूस होगी। 11 से 17 फरवरी कोई अहम फैसला होगा, कैरियर या ख़ानदान से ताल्लुक़ के हवाले से। 18 फरवरी के बाद रमज़ान आपके ऊपर बरस जाएगा, यानी कि रहमतें बरस जाएंगी, दिल को सुकून मिलेगा, बोझ हल्का होगा, अल्लाह पर भरोसा मजबूत होगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़, अल्लाह पे हमारा सब पर भरोसा होता है, मगर मज़ीद अल्लाह पाक के आप करीब जाएंगे। अल्लाह करे दूसरे बुर्जों वाला भी जो है ना आपकी तरह करीब हो जाए। मैं दिल्ली जो है ना दुआ करूँगा। सुस्त मगर पायदारी बेहतरी का है ये महीना। रोज़गार और कैरियर के हवाले से बात करेंगे। नौकरी पेशा अफराद, काम का दबाव सबसे ज़्यादा होगा, मगर आप पर भरोसा भी सबसे ज़्यादा होगा। तरक्की सुस्त मगर यकीनी होगी। अफसरान से अना न टकराए, अफसरान से आपने जो ना अना का मसला नहीं लेना, ये जो ना आपके लिए मना है। कारोबारी अफराद, पुराना काम मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है, नया काम आहिस्ता शुरू करें। ज़मीन, तामीर, मशीनरी फ़ायदा दे सकती है। नसीहत, जल्दी का फ़ायदा नहीं, मजबूती फ़ायदा दे जाएगी। माली हालात, आमदन महदूद मगर महफूज, पुराने कर्ज या जिम्मेदारी का दबाव बढ़ सकता है। सदका दें, हफ्ता के दिन आटा या दाल कितनी भी मिकदार में आप जो है ना सदका कर सकते हैं। माली रुकावट ये सदका जो है ना आपकी कम करेगा। मोहब्बत, शादी और ख़ानदानी मामलात के हवाले से बात करेंगे। शादीशुदा अफराद, जज्बात कम, जिम्मेदारी ज़्यादा होगी। शरीक हयात आपकी तवज्जो चाहती है या चाहता है। गैर शादीशुदा अफराद, देर से मगर मजबूत रिश्ता हासिल होगा, ख़ानदान की मर्जी शामिल होगी। ज़िद में आकर अच्छा रिश्ता ज़ाया ना करें। बुर्ज जिद्दी वालों, मोहब्बत वक्त मांगती है, सिर्फ फ़र्ज नहीं। सेहत के मामलात के हवाले से बात करेंगे। हड्डियाँ, घुटने, कमर, ये जो ना आपको तकलीफ़ होने वाली है। आराम, हल्की वर्जिश, सर्दी से बचाव, ये बहुत ज़रूरी है। रमज़ान 2026 और रूहानियत। 18 फरवरी से रमज़ान और ये वक्त बुर्ज जिद्दी के लिए अंदरूनी मजबूती लेकर आ रहा है। दिल की सख्ती नरम होगी। दुआओं में आंसू आ सकते हैं। अल्लाह से ताल्लुक़ गहरा होगा। ख़ास वजीफ़ा इस्तकामत के लिए फजर के बाद या सबूर या मतीन 111 मरतबा कम से कम 21 दिन आपने पढ़ना होगा। सहरी के वक्त एक मरतबा सूरतुल तीन जो वत्तीनी वज़ैतूनी सूरत 3 ये एक मरतबा आपने पढ़ी। एहतियात के दिन 6 फरवरी, 15 फरवरी, 23 फरवरी, ये आपके एहतियात के दिन हैं। इन दिनों में आपने क्या करना है, बड़े फैसले नहीं करने। बड़े फैसले, कानूनी बात, बहस से परहेज़ करना है। इन 3 चीज़ों से। खुशकिस्मत दिन, लकी दिन आपके कौन से हैं, लकी तारीखों के हवाले से बात करेंगे। 9 फरवरी, 18 फरवरी, 21 फरवरी, 27 फरवरी। इन दिनों में आपने क्या करना होगा, दुआ जो भी मांगेंगे आपकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ कबूल होगी। मुआहिदा कोई भी करेंगे तो वो इंशाअल्लाह पक्का होगा। और नया मंसूबा भी जो है ना ज़बरदस्त रहेगा। ये बेहतरीन तारीखें हैं आपके लिए, मुबारक हैं। इख्तितामी पैगाम बुर्ज जिद्दी वालों, फरवरी 2026 आपको ये सिखाने आया है कि ज़िंदगी सिर्फ बोझ उठाने का काम नहीं, ज़िंदगी सिर्फ बोझ उठाने का नाम नहीं, कभी कभी कुछ बोझ रख देना भी इबादत बन जाता है। जो सब्र अल्लाह के लिए किया जाए वो कभी ज़ाया नहीं जाता। अगर आप बुर्ज जिद्दी कैप्रिकॉर्न हैं तो कमेंट में आपने कैप्रिकॉर्न ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगली वीडियो आपको
وہ سچ بتائے گی جو قسمت بدل دیتا ہے۔ آپ نے کمنٹ میں برج جدی والو آپ نے کمنٹ میں کیپریکون لکھ کے جو ہے نا آپ نے اپنے جو ہے نا وہ کمنٹ کرنا ہے، اپنی حاضری لگانی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جو ہے نا میں دعا کروں گا۔ اچھا برج دلو والو اب چلتے ہیں برج دلو، فیبروری 2026 کیسا ہونے والا ہے آپ کا فیبروری اور پلس میں رمضان۔ تو برج دلو ایکویرس، قسمت کروٹ بدلے گی، نئی سوچ یا نیا رشتہ۔ برج دلو والو فیبروری 2026 آپ کے لیے سوچ بدلنے کا مہینہ ہے۔ جو باتیں آپ برسوں سے دل میں دبائے بیٹھے ہیں، آپ وہی باتیں آپ کی طاقت بننے والی ہیں۔ کچھ لوگ آپ کو نہیں سمجھیں گے اور کچھ لوگ پہلی بار آپ کی اصل قدر جانیں گے۔ سوال یہ ہے، کیا آپ خود اپنی قدر پہچان پائے ہیں؟ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کون سا فیصلہ زندگی بدل دے گا، کون سی تاریخیں محتاط رہنے کی ہیں، اور رمضان شروع ہوتے ہی برج دلو کی تقدیر کیوں تیزی سے بدلنے لگے گی۔ برج دلو کی بنیادی فطرت، عنصر ہوا، حاکم سیارہ زحل اینڈ یورینس، خوبی، جدت، آزادی، عقل، کمزوری، ضد، جذبات، چھپانا، غیر متوقع رویہ۔ فیبروری میں زحل نظم سکھائے گا اور یورینس اچانک راستے کھول دے گا۔ فیبروری 2026 کا مجموعی حال، مہینے کے آغاز میں بے چینی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ذہن میں کئی آئیڈیاز جو ہے نا یوں کر کے جو ہے نا کئی آئیڈیاز آپ کو آ رہے ہوں گے۔ دل کسی ایک فیصلے پر نہیں رکے گا۔ 12 سے 17 فیبروری غیر متوقع موقع آپ کو ملے گا۔ کسی پرانے شخص سے رابطہ دوبارہ بحال ہو سکتا ہے۔ 18 فیبروری کے بعد رمضان آپ کے اوپر برسنا شروع ہو جائے گا۔ ذہنی سکون حاصل ہوگا، نیت صاف ہوگی، دعائیں میں تاثیر آئے گی۔ یہ مہینہ پرانا چھوڑنے اور نیا اپنانے کا ہے۔ روزگار اور کیریئر کے حوالے سے بات کریں گے۔ نوکری پیشہ افراد، نیا پروجیکٹ، ذمہ داری بڑھے گی مگر اختیار بھی ملے گا۔ افسران سے سیدھی بات کریں مگر لہجہ نرم رکھیں۔ کاروباری افراد، آن لائن کام، ٹیکنالوجی، میڈیا، سوشل پلیٹ فارم فائدہ دیں گے۔ دوست کے ساتھ بزنس میں احتیاط کریں، کاروبار میں احتیاط کریں۔ نصیحت، اپنے آئیڈیاز غلط لوگوں کے سامنے نہ کھولیں۔ مالی حالات، آمدن میں اضافہ ممکن ہے مگر اخراجات بھی بڑھیں گے۔ اچانک خرچہ آ سکتا ہے۔ صدقہ، بدھ یا ہفتہ، نیلے یا سفید رنگ کی چیز صدقہ کر سکتے ہیں، جتنا آپ توفیق سمجھیں۔ مالی یہ جو ہے نا صدقہ جو ہے نا آپ کا مالی دباؤ کم کرے گا، یعنی اخراجات سے آپ کو بچائے گا۔ محبت، شادی اور سماجی زندگی کے حوالے سے بات کریں گے۔ شادی شدہ افراد، فاصلے کا احساس مگر دل میں محبت موجود، بات چیت سے سب سنبھل سکتا ہے۔ غیر شادی شدہ افراد، منفرد مزاج انسان، دوستی سے محبت کا سفر، جذبات کو مذاق نہ بنائیں ورنہ نقصان ہوگا۔ برج دلو والو آپ کا دل عام نہیں، اسے سمجھنے والا بھی خاص ہونا چاہیے۔ صحت کے معاملات، اعصابی نظام، ٹخنے، نیند کی کمی، موبائل کم یوز کریں، پانی زیادہ پئیں، رات کو جلدی سونا بہتر ہوگا، یہ بہت ضروری ہے آپ کی صحت کے لیے۔ رمضان 2026 اور روحانیت آپ کے لیے 18 فیبروری سے رمضان اور یہ وقت برج دلو کے لیے اندرونی بیداری لائے گا۔ دل کی الجھنیں ختم ہوں گی، سوچ صاف ہو جائے گی، فیصلے آسان لگنا شروع ہو جائیں گے۔ خاص وظیفہ ذہنی سکون کے لیے فجر کے بعد یا نور یا ہادی 111 مرتبہ پڑھیں۔ کم از کم 21 دن آپ نے پڑھنا ہے۔ سحری میں ایک مرتبہ سورہ طٰہٰ آپ نے تلاوت کریں یا سنیں یا پڑھیں۔ احتیاط کے دن 7 فیبروری، 16 فیبروری، 25 فیبروری، ان دنوں میں کیا نہیں کرنا؟ جلد بازی نہیں کرنی، بحث و مباحثہ، جھگڑا غصہ نہیں کرنا، بڑا فیصلہ آپ نے
नहीं करना, इनसे परहेज करना होगा। खुशकिस्मत दिन 9 फरवरी, 18 फरवरी, 22 फरवरी, 27 फरवरी, इन दिनों में आपने क्या करना है, नया आइडियाज़ करेंगे तो कामयाब होगा, दुआ करेंगे तो कबूल होगी, शुरुआत किसी भी काम की करेंगे तो बेहतरीन रहेगी। यानी कि ये मुबारक आपके लिए तारीख है। इख्तितामी पैगाम, बुर्ज दिल्लो वालों, फरवरी 2026 आपको ये सिखाने आया है कि मुख्तलिफ होना कमज़ोरी नहीं बल्कि आपकी असल ताकत है। जो खुद को समझ गया, दुनिया खुद उससे समझने लगती है। अगर आप बुर्ज दिल्लो हैं तो कमेंट में एक्वारियस ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि अगली वीडियो आपकी सोच बदल देगी। बुर्ज दिल्लो वालों, आपने कमेंट लाजमी करना है और आप माशाल्लाह कमेंट भी करते हैं। सखी दिल इंसान हैं, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और बड़े नाइस इंसान हैं आप। दीगर बुर्ज भी माशाल्लाह अच्छे हैं मगर आप जो है ना ज़बरदस्त है। अल्लाह ताला आपको जो है ना, अगर मज़ीद कोई आपको रहनुमाई चाहिए तो आपने कमेंट ज़रूर करना है। अब चलते हैं बुर्ज हौत पाइसिस 2026, फरवरी 2026, ख्वाब सच्चे होंगे, आजमाइश या निजात, रमज़ान की खास रहमत। बुर्ज हौत वालों, फरवरी 2026 आपकी दिल से बात करने आया है। ये महीना शोर नहीं मचाएगा मगर आंखें नम और दिल हल्का कर सकता है। कुछ ख्वाब जो आपने अल्लाह से छुप कर मांगे थे और कुछ दर्द जो आपने सबसे छुपा रखे थे, अब या तो ख़त्म होंगे या ज़िंदगी का रुख बदल देंगे। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कौन सा ख्वाब सच्चा होने वाला है, कौन सा दिन मुश्किल ला सकता है और रमज़ान शुरू होते ही बुर्ज हौत पर अल्लाह की ख़ास रहमत क्यों बरसने लगे। बुर्ज हौत की बुनियादी फितरत, उनसर पानी, हाकिम सयारा मुश्तरी एंड नीपीचुन, खूबी, हमदर्दी, वजदान, रूहानियत, कमज़ोरी, हद से ज़्यादा, कुर्बानी, खुद को भूल जाना। फरवरी में नीपीचुन आपकी ख्वाबों को ताकत देगा और मुश्तरी अल्लाह पर भरोसा मजबूत करेगा। फरवरी 2026 का मजमूई हाल, महीने का आगाज़ में दिल भारी हो सकता है, यादें तेज़ हो जाएंगी, पुरानी बातें जहन में आ सकती हैं। 10 से 17 फरवरी कोई रूहानी इशारा मिल सकता है, ख्वाब या दिल की आवाज़ भी आपको आ सकती है। 18 फरवरी के बाद रमज़ान आपके ऊपर बरसना शुरू हो जाएगा, दिल को सुकून मिलेगा, आंसुओं की बाद राहत होगी, दुआओं की कबूलियत होगी। ये महीना अंदर से बदलने का है। रोज़गार और करियर के हवाले से बात करेंगे। नौकरी पेशा अफराद, दिल काम में कम लगेगा मगर जिम्मेदारी निभानी भी होगी, कोई मददगार सामने आ सकता है। कारोबारी अफराद, क्रिएटिव काम, रूहानी, तालीमी, सर्विस से जुड़ा बिजनेस फ़ायदा दे जाएगा, जल्दबाजी नुकसान दे सकती है। नसीहत, अपनी सलाहियत को कम न समझें। माली हालत, पैसा आहिस्ता मगर बरकत के साथ आएगा, गैर मुतवक्का मदद या कर्ज की वापसी हो सकती है। सदका, जुमेरात या जुम्मा, पानी या मीठा सदका करें। माली बोझ, ये सदका माली बोझ कम करेगा। मोहब्बत, शादी और जज्बात, शादीशुदा अफराद, जज्बात की कमी नहीं मगर इजहार की ज़रूरत है, दिल की बात छुपाना मसला बन सकता है। गैर शादीशुदा अफराद, पुराना इश्क याद आ सकता है, कोई रूहानी या नरम मिजाज इंसान, फैसला दिल प्लस अकल दोनों से करें, खुद को कुर्बान करके किसी को न बचाएं। बुर्ज हौत वालों, हर आंसू इबादत नहीं बनता, कुछ आंसू हद से बढ़ जाए तो कमज़ोरी बन जाती है। सेहत के मामलात, नींद, आपकी जो है ना नींद मुतासर हो सकती है, पाँव की तकालीफ हो सकती है, पानी की कमी जिस्म में हो सकती है, जहनी थकन मुमकिन है। वक्त पर सोना, पानी ज़्यादा पीना, मनफी लोगों से दूरी इख्तियार करनी होगी, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। रमज़ान 2026 और रूहानी निजात,
18 फरवरी से रमज़ान आपके ऊपर बरसना शुरू हो जाएगा और ये महीना बुर्ज हौद के लिए अल्लाह की ख़ास पनाह और निजात लेकर आ रहा है। पुराना दुख ख़त्म होगा, दिल साफ होगा, रूह हल्की होगी। ख़ास ताकतवर वजीफ़ा दिल के सुकून के लिए तरावी के बाद या रहमान या रहीम 313 मरतबा कम अज़ कम 21 दिन पढ़ें। सहरी के वक्त एक मरतबा सूरह अनशरा और दिल से दुआ करें, इंशाल्लाह आपकी दुआ कबूल होगी। हसास दिन 6 फरवरी, 14 फरवरी, 23 फरवरी, इन दिनों जज्बाती फ़ैसला न करें, पुरानी बात न छेड़ें, बहस न करें, झगड़े वगैरह से बचें। खुशकिस्मत दिन 9 फरवरी, 18 फरवरी, 22 फरवरी, 27 फरवरी, इन दिनों क्या करना है, दुआ करनी है, कबूल होगी, नया इरादा कामयाब होगा, रूहानी काम बेहतरीन रहेगा। इख्तितामी पैगाम बुर्ज हौद पाइसेस वालों, फरवरी 2026 आपको ये याद दिलाने आया है, नरम दिल होना कमज़ोरी नहीं मगर ख़ुद को भूल जाना जुल्म है। जो दिल अल्लाह के सुपुर्द कर दिया जाए उसका कोई ख्वाब कभी ज़ाया नहीं जाता। अगर आप बुर्ज हौद हैं तो कमेंट में पाइसेस लिखें, ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि अगली वीडियो आपके दिल की बात करेगी। तो इंशाल्लाह ये जो है ना मैंने सामीन गिरामी आपको जो है ना बुर्ज लियो से लेके बुर्ज हौद पाइसेस तक मैंने पूरे महीने फरवरी 2026 की मुकम्मल मालूमात दी है। वीडियो में कोई कमी पेशी हो तो ज़रूर आपने बताना है और वीडियो आपकी कैसी लगी ये भी आपने लाजमी अपने फीडबैक का इजहार करिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। जज़ाकल्लाह। मैं आपको दुआओं में याद करता रहूँगा, आप भी मुझे दुआओं में याद करिएगा। और अगरचे कोई आपका सवाल हो, कोई इस्तिखारा हो, कोई भी बातचीत हो, आपने जो है ना मैं अपना व्हाट्सअप नंबर भी लगा रहा हूँ, आपने इस पर जो है ना मुझे बताना है कि जो है ना कोई भी आपका इस्तिखारा होगा मैं बताऊँगा, कोई सवाल होगा वो भी मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको बताऊँगा। और अगरचे आपको कोई रूहानी मसला है तो भी इंशाअल्लाह मैं आपके लिए ज़रूर रहनुमाई करूँगा और अपनी ज़ाती राय का ज़रूर इज़हार करिएगा, हमें सपोर्ट करिएगा इंशाअल्लाह। अभी मज़ीद जो है ना मैं इंशाअल्लाह 5 हफ्ते से लेके जुम्मे तक जो है ना मैं वो भी वीडियो जो है ना हर दिन के हवाले से मैं लगाऊंगा कि हमें अगर किसी दिन कोई तकलीफ़ हो जाए जुम्मे वाले दिन, हफ्ते वाले दिन से लेके जुमेरात तक, तो अगरचे हमें कोई तकलीफ़ हुई तो अगरचे हमने कौन सी गलती करी, किस सयारे ने किस जो है ना हमें तकलीफ़ दे दी, तो वो आप मुकम्मल जानेंगे तो हमारे साथ बने रहेगा। अगरचे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर हमारे बहन भाई पुराने हैं तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। इंशाल्लाह मैं आपको दुआओं में याद रखूँगा। रमज़ान की ढेरों सारी बरकतें अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। रमज़ानों में मैं भी आपको दुआओं में याद रखूँगा, आप मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अगरचे आपको कोई दुआ करवानी हो तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं आपके लिए खुसूसी दुआओं करूँगा। इंशाल्लाह मैं आप सबको अपनी दुआ, अमल, इबादत में सबको याद रखूँगा। अल्लाह ताला के हुज़ूर इंशाल्लाह आपके लिए दुआ भी करूँगा, आप मेरे लिए दुआ करिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियोज़ में, जब तक इजाज़त। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।